यहाँ यहाँ पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी का पार्लिमानी बोर्ड बैठा है, तो हमने कुछ डिसीजंस लिए हैं जो आने वाले लोकसभा इलेक्शंस हैं, उसमें हमारा जो उम्मीदवार हैं हमारे, उनमें अनंतनाग साउथ से मैं पहला नाम लेना चाहूँगा जो हमारी कैंडिडेट होगा अनंतनाग राजौरी सीट से। हमने गुजारिश की है और वो गुजारिश एक्सेप्ट भी हुई है। हम अनंतनाग राजौरी सीट से अपनी सदर महबूबा मुफ्ती को इलेक्शन लड़ाना चाहते हैं। उसके बाद जो सेंट्रल श्रीनगर वाली सीट है, उसमें हम अपने नौजवान वहीद रहमान पर्रा को इलेक्शन लड़ाना चाहते हैं। उसके बाद नारथ वाली सीट, बारामूला सीट जो है, उससे हम फयाज अहमद मीर को इलेक्शन लड़वाना चाहते हैं। इसके बाद मैं गुजारिश करूंगा अपनी सदर महबूबा मुफ्ती साहबा से, वो आपके साथ 2 मिनट बात करें। आइए इधर। आगे आगे करो ना। नशस्तों पे अपने कैंडिडेट खड़े कर रहे हैं और जम्मू में जो और बाकी जगह जो है हम कांग्रेस को सपोर्ट कर रहे हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त हम इंडिया अलायंस को इसलिए सपोर्ट कर रहे हैं कि जो पूरे मुल्क के जो हालात हैं, जो मुश्किलात हैं, जिस तरह आइन की धज्जियां दिन ब दिन उड़ाई जा रही हैं, जिस तरह पूरे मुल्क में एक बहुत ही मुश्किल किस्म का, ख़तरनाक किस्म का माहौल बना हुआ है, जहां माइनॉरिटीज़ के साथ दिन दहाड़े जो है उनके साथ बहुत जुल्म हो रहा है, बेरोज़गारी बहुत बढ़ रही है, महंगाई हो गई है। तो इसलिए हमने सोचा कि हम उस पार्टी को, उस अलायंस को साथ देंगे जो जम्मू कश्मीर के जो हमारे हालात हैं उसको भी मद्देनज़र रख के आगे चल के जो है सही फैसले ले सके। तो यहाँ भी हमने कोशिश की थी, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, मेरी दिली ख्वाहिश थी कि हम यहाँ मिलजुल के चलें, और इसके लिए मैंने पहले से अंत तक कोशिश की। जैसे मैंने पहले भी कहा कि बॉम्बे में भी मैंने यही कहा कि हमारे जो फ़ैसला जो जम्मू कश्मीर की सीट्स का होगा वो फ़ारूक साहब करेंगे, और हमें उनके फ़ैसले से गिला नहीं है कि वो तीनों सीटें लड़ना चाहते हैं, हमें उससे गिला नहीं। मुझे गिला ये है कि उन्होंने हमें पूछना भी गवारा नहीं समझा, हमारी राय लेना भी गवारा नहीं समझा, और बजाय इसके कि हमें बुला के अपनी जगह ये फ़ैसला सुनाते, पब्लिकली इसको अनाउंस किया, जिसकी वजह से हमारे लिए कोई रास्ता नहीं बचा। क्योंकि हमारा वर्कर बहुत ही ज़्यादा मायूस और डिमोरलाइज हो गया जब उसको ये बताया गया कि तुम्हारी पीडीपी की जमा ख़त्म हो गई है, इसका कहीं नामो निशान नहीं है। तो आज आप सब जानते हैं कि जो साउथ की कॉन्स्टिट्यूंसी है, इसमें कश्मीरी, मेरे गुजर भाई, मेरे पहाड़ी भाई, हमारे हिंदू लोग जो राजौरी के इलाके, नौशहरा के इलाके, मैं सबको गुजारिश करूंगी, मेरी सबसे गुजारिश होगी कि इस वक्त जम्मू कश्मीर बहुत मुश्किल हालात से गुजर रहा है। खासकर 370 को गैर आइनी तौर से ख़त्म करने के बाद जो हमारे हालात हुए हैं, जम्मू कश्मीर बिलखुसूस कश्मीर वादी एक जेल की सूरत इख्तियार कर चुका है। यहाँ बात नहीं कर सकता है, यहाँ आप दिन रात जो हैं अलग अलग एजेंसीज़ के छापे डाले जाते हैं, जर्नलिस्ट बात नहीं कर सकता है, लोगों के पासपोर्ट बंद है, नौकरी अगर किसी को मिलती भी है तो उसको सर्टिफिकेट नहीं मिलता है, उसको इसलिए नौकरी नहीं दी जाती कि तुम्हारा कोई रिश्तेदार मिलिटेंट था। तो बड़ा मुश्किल माहौल है। तो ऐसे में बात करना बड़ा मुश्किल, बात करना ही जुर्म बन गया है। अगर कोई बात करता है तो वो उसको समझा जाता है ये कोई एंटी नेशनल काम कर रहा है। आपने देखा कि हमारी बिजली का क्या हाल है, मीटर लगे हैं, इतनी बिजली फीस 10 गुना होगी, बिजली कहीं नहीं, मगर उसका भी लोगों को इतना बड़ा बोझ डाला गया।
تو ایسے میں مجھے لگتا ہے کہ کسی نہ کسی کو تو بولنا پڑے گا. تو پچھلے 5 سال سے بھی ہم نے کوشش کی کہ جموں کشمیر کے جو مصیبت زدگان ہم لوگ ہیں، ہم سبھی لوگ ہیں، کیونکہ میں نے بھی وہ سہا جو ایک عام انسان نے سہا. بند بھی ہو گئے، پی ایس اے بھی لگا، پاسپورٹ بھی بند کیا گیا، گھر سے بھی نکالا گیا، ای ڈی نے بھی بلایا، اور یہاں وحید رحمان پرا ہے. میرے خیال میں اگر کشمیری نوجوان کو دیکھنا ہو کہ اس نے کیا کیا سہا، خاص کر 2019 کے بعد، تو مجھے لگتا ہے وحید رحمان پرا سے کوئی بڑی بہتر مثال نہیں ہو سکتی ہے. جیل رہا، ٹارچر اس نے سہا، اس کے فادر کو اس کے غم میں کینسر ہو گیا، اس کو اس کے ساتھ بامبے جانے نہیں دیا اس کے علاج کے لیے. اس کا بانجا دلی میں موت اور زندگی کشمکش میں تھا، اس کو وہاں جانے نہیں دیا. تو مجھے لگتا ہے یہ ہمارے گھر گھر کی ٹریجڈی ہے، کیونکہ اس وقت جو ہمارے ہزاروں کی تعداد میں نوجوان ملک کے دوسرے جیلوں میں ہیں، وہ کوئی بھی ان میں سے صحت مند نہیں ہے. کافیوں کی صحت بہت خراب ہے. جیسے میں بار بار ذکر کرتی ہوں ملک ناگ اننت ناگ کا جو ایک لڑکا جس کو 3rd سٹیج میں اس وقت کینسر ہے، وہ کہتے ہیں اس کو یہاں نہیں لاتے. تو یہ ساری مشکلات ہیں. ہمارے فیاض میر صاحب ہیں جو ہمارے راجیہ سبھا ممبر تھے، کسی وجہ سے جو میں نے ان کو یہ کہا تھا کہ آپ جب 2019 میں 370 ختم کیا گیا تو آپ کو استعفیٰ دینا ہے، تو انہوں نے استعفیٰ نہیں دیا، تو میں نے ان کو پارٹی سے تب خارج کر دیا تھا. تو اب چونکہ یہ ان کو بھی پچھتاوا ہے کہ جو ہوا غلط ہوا، یہ واپس آ گئے ہیں، اور ان کا بھی اپنے لوگوں میں ان کی بھی اپنی جو ہے ایک ساخت ہے، جوان ہے، کیونکہ لوگ ینگ لوگوں کو دیکھنا چاہتے ہیں. میں تو چاہتی تھی کہ اگر میری جگہ کوئی دوسرا ہوتا جو ینگ ہوتا تو ہم اس کو بھی کھڑا کر سکتے تھے، پر چونکہ لگتا ہے کہ دلی والوں نے تمام جو طاقت ہے وہ ساؤتھ کی جو کانسٹیٹوئنسی ہے ہماری اس میں لگا رہے ہیں. سب کو وہاں کھڑا کرنا چاہتے ہیں، کسی کو ڈائریکٹلی کھڑا کر رہے ہیں، کسی کو انڈائریکٹلی کھڑا کر رہے ہیں. تو میں نے مناسب سمجھا کہ یہ جیسے میں کہتی ہوں میں فائٹر ہوں اور مجھے اپنے ورکر پہ یقین ہے، تو میں نے سوچا یہ چیلنج قبول کروں میں، اور میں وہاں لڑوں، اور اپنے جو ہمارے لوگ ہیں، چاہے میرے کشمیری ہیں، چاہے میرے گجر بھائی ہیں، چاہے میرے پہاڑی ہیں، چاہے میرے سکھ ہیں، سکھ بھائی ہمارے بہت ہیں، ہمارے ہندو بھائی ہیں، سب کو گزارش کروں کہ آپ پارلیمنٹ میں ایسی آواز پہنچائیے جو جموں کشمیر کے مسئلوں کے بنا کسی خوف کے بے باکی سے بات کر سکے، ترجمانی کر سکے. بہت بہت شکریہ.